की जिंदा दिली की बात है। वक्त बहुत हो चुका, मैं ज़्यादा देर आपके दरमियान हाय रहना नहीं चाहता, क्योंकि मुझे पता है कि आप हजरात को नींद का भी कुछ न कुछ एहसास होने लगा। इसलिए मैं कुछ देर के लिए आपकी समातों के हवाले कुछ अशार करूँगा। बस कोई भी शेर आपके दिल को छुए तो आप सुभान अल्लाह बोलते रहें, ताकि मुझे ये लगे कि अभी आप सुनने के मूड में हैं, और अगर खामोश होंगे तो मैं समझूंगा कि आप हजरात जाने वाले हैं। तो मैं इंशाअल्लाह आपके जाने से पहले पहले माइक छोड़ दूंगा, ठीक है ना? एक बार बहुत गर्म है, पहले मुझसे से आपको एहसास हो जाएगा। कोई तकिया ना रजाई है ना बिस्तर, कोई यूं भी सोया है जमाने में पैगंबर। जहाँ से मुफ्ती साहब ने अपनी बात खत्म की, मैं वहीं से उस बात को आगे बढ़ाता हूँ। तवज्जो रखिएगा। अता कर कि खुशबू लाए फूल लाए, सुभान अल्लाह। शेर आपके दिल को छुए तो हमारे पीछे तक के लोग जो अभी तक खामोश बैठे हैं, उनकी भी आवाज स्टेज तक आनी चाहिए। कि खुशबू लाए हैं फूल लाए हैं, खुशबू लाए हैं फूल लाए हैं, जिंदगी के उसूल लाए हैं, खुशबू लाए हैं फूल लाए हैं, जिंदगी के उसूल लाए हैं। आज तक कोई भी नहीं लाया, आज तक कोई भी नहीं लाया, जो खुदा के रसूल आए, जो खुदा के रसूल लाए हैं, जो खुदा के रसूल लाए हैं। शुक्रिया माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मजमा बहुत बेदार है माशाअल्लाह। सुनिएगा कि आका के घर बार से रिश्ता क्या तरन्नुम है माशाअल्लाह। जोड़ लिया, कि आका के घर बार से रिश्ता जोड़ लिया, जन्नत के गुलजार से रिश्ता जोड़ लिया, आका के घर बार से रिश्ता जोड़ लिया, जन्नत के गुलजार से रिश्ता जोड़ लिया, कि दुनिया उसके लिए, दुनिया बाबा महशर जन्नत उसके लिए, जिसने भी सरकार से रिश्ता लिया, माशाअल्लाह बहुत खूब, सुभान अल्लाह, जोड़ लिया, जिसने भी सरकार से रिश्ता जोड़ लिया। सुभान अल्लाह। आप इतना अच्छा सुनेंगे, मुझे तो पहले डर लग रहा था कि अब आप हजरात जाने वाले हैं, थोड़ा दिक्कत सी हो रही थी, पहले से उलझन हो रही थी, लेकिन आप हजरात ने माशाअल्लाह बहुत अच्छा सुना। आप सब आपको इंशाअल्लाह सुनाऊंगा मुख्तसर आपसे बहुत ही जल्दी इन्होंने भी रिश्ता जोड़ लिया माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चार मिसरे ये भी समाज फरमा लें कि हमने मरने की मदीने में, हमने मरने की मदीने में दुआ मांगी है, हमने मरने की मदीने में दुआ मांगी है, गुंबदे खुज़रा के दामन की हवा मांगी है, गुंबदे खुज़रा के दामन की हवा मांगी है, जिंदगी बाकी किसी ने
किसी ने जन्नत जिंदगी मांगी, किसी ने तो किसी ने जन्नत। हम फकीरों हम गुलामों ने मोहम्मद की अदा मांगी है, हम गुलामों ने मोहम्मद की अदा मांगी है। शुक्रिया। दिल है जख्मी से भरने की दवा मांगी है, गुंबदे खजरा के साए की हवा मांगी है, और जिंदगी मांगी किसी ने तो किसी ने जन्नत, हम गरीबों ने मदीने की दुआ मांगी। के इबादतों का खजीना दिखा के ले आओ, तवज्जो, के इबादतों का खजीना दिखा के ले आओ, वहाँ से अर्श का सीना दिखा के ले आओ, वहाँ से अर्श का सीना दिखा के ले आओ। मेरे खुदा तो इतना नवाज दे मुझको, मेरे खुदा तो इतना नवाज दे मुझको, मैं अपनी पाक मदीना दिखा के ले दिखा के ले आओ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चंद शेर ये भी सुन लें, अता कर। यकीनन अहले इल्म का मजमा है, बहुत अच्छा आप हजरात सुन रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप हजरात के ज़ौक़ के मुताबिक कुछ अशार आपके सामने हो जाएं, तवज्जो रखिएगा। कि तुम आए तो जान भी, तुम आए तो जहां भर में सवेरा कर दिया तुमने, तुम आए तो जहां भर में सवेरा कर दिया तुमने, मेरे आका अंधेरे में उजाला कर दिया तुमने, मेरे आका अंधेरे में उजाला कर दिया तुमने। बतौर खास तवज्जो अता कर। सुभान अल्लाह। गरीबों को अमीरों से पियाला कर दिया तुमने, गरीबों को अमीरों से पियाला कर दिया तुमने, गुलामों को शहंशाहों से ऊंचा कर दिया तुमने, गुलामों को शहंशाहों से ऊंचा कर दिया तुमने, मेरे आका अंधेरे में उजाला कर दिया तुमने। बहुत कीमती शेर है, तवज्जो रखिएगा। अता कर। हजारों इल्म की शमाएं जलाती है ज़माने में, हजारों इल्म की शमाएं जलाती है जहानर में, कि अपने हर सहाबी को
ستارہ کر دیا تم نے میرے آقا اندھیرے میں اجالا کر دیا تم نے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک انوکھا کرنا عطا کر کہ وہی جو لڑکیوں کو دفن زندہ کرنے والے تھے وہی جو لڑکیوں کو دفن زندہ کرنے والے تھے انہی کو لڑکیوں کی قدر والا کر دیا تم نے انہی کو لڑکیوں کی قدر والا کر دیا تم نے تم آئے تو جہاں بھر میں سویرا کر دیا تم نے میرے آقا اندھیرے میں اجالا کر دیا تم نے سبحان اللہ سبحان اللہ ایک کلام کی فرمائش ہوئی ہے سوچ محمد کیسے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی پیارا کلام ایک اور خوبصورت کلام ہے مفتی صاحب میرے آقا اس سے ہنسی ہے سوچ ہماری جہاں تک سوچے سوچ محمد کیسے ہے تو ناچیز کا ایک مصرع ہے میرے آقا اس سے ہنسی ہے سوچ ہماری جہاں تک سوچے آخر اس کی بھی تو حد ہے سوچ بیچاری کہاں تک سوچے کہ کیسی ہے ذات شاہ امم آہا سوچنے لگا سبحان اللہ کیسی ہے ذات شاہ امم سوچنے لگا کیسے کروں میں نعت رقم سوچنے لگا سبحان اللہ کہ مدحت نبی کی کرتا یہ آفات ہی نہ تھی آہا مدحت نبی کی کرتا یہ آفات ہی نہ تھی لیکن ہوا خدا کا کرم سوچنے لگا کیا سوچا سبحان اللہ کیا سوچا کہ زیر قدم ہے عرش مولا سبحان اللہ توجہ زیر قدم ہے عرش مولا زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے زیر قدم ہے عرش مولا آپ مجمع بولے مجمع کے بولے سوچ محمد کیسے سوچ محمد کیسے ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے بس مات فرمائیں عطا کرے عنایت سے تخلیق علم مصطفیٰ کی ذات سبحان ان اللہ کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات سبحان اللہ باعث تخلیق علم مصطفیٰ کی ذات ہے ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر و سبحان اللہ ان کی عظمت سبحان اللہ دیکھ کر جھک گئے شجر و اللہ اکبر ایک اشارے پر اللہ اکبر ایک اشارے
कदम है। थोड़ा बेदार हो जाए मजमा, मजमा थोड़ा बेदार हो जाए। बोलिए सुभान अल्लाह, और एक बार सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा तारिक साहब, अरे बाबा जिंदाबाद, सोच मोहम्मद कैसे, जिंदाबाद तारिक साहब। सोच मोहम्मद कैसे ईद के दिन पढ़ने को निकाला जब कि चले शाहे बता। सुभान अल्लाह। आप ये बात दिल के कानों से सुन लीजिए, कितने गमखार हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईद के दिन पढ़ने को निकाला जब कि चले शाहे बता, उनको नजर आया रस्ते में रोता भी लगता एक बच्चा। ईद के दिन पढ़ने को निकाला जब कि चले शाहे बता, उनको नजर आया रस्ते में रोता भी लगता एक बच्चा। बच्चे से पूछा कि रोने का सबब आखिर है क्या। बच्चे ने अपनी यतीमी का सुनाया वाक़या। तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आए। नारे तकबीर, जनाबे मुफ्ती तारिक जमील साहब, अरे जिंदाबाद। मुकर्रर कीजिए शुरू से। ईद के दिन पढ़ने को निकाला जब कि चले शाहे बता, उनको नजर आया रस्ते में रोता भी लगता एक बच्चा। बच्चे से पूछा कि रोने का सबब आखिर है क्या। बच्चे ने अपनी यतीमी का सुनाया वाक़या। तो बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आयशा। बाप हूँ अब मैं तेरा, और बहन है फातिमा। बाप हूँ अब मैं तेरा, और बहन है फातिमा। आयशा। सुने के फरमाने नबी बच्चे का दिल झूमता। बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आयशा। सुने के फरमाने नबी बच्चे का दिल झूमता। आपने शफ़क़त के साथ सर पे रखा उसके हाथ। आपने शफ़क़त के साथ सर पे रखा उसके हाथ। घर अपने लाकर नहीं ला देना। सुभान अल्लाह, उसको नया कपड़ा पहनाया। सोच मोहम्मद कैसे है। ऐ सवाल तुम पे खुद ही सवाल है, मेरे नबी की मिसाल, अरे मिसाल मिलना मुहाल है। जी अता करें। हज़रात, यकीनन मुझे भी वक्त का एहसास है कि आप हज़रात थक चुके हैं, लेकिन अभी भी माशाअल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से हज़रात ने सुन रहे हैं। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रखे। आमीन आमीन। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं आपको महसूस हो रहा है कि सोच मोहम्मद कैसे हैं, सोच मोहम्मद कैसे हैं, सोच मोहम्मद कैसे हैं। उनका ये रुतबा, उनका ये पाया, सोच से उनकी क़िबला बदला। सोच मोहम्मद कैसे हैं, कदम दे अर्श मोला। सोच मोहम्मद कैसे हैं, बहुत अच्छा मुफ्ती साहब, मोहम्मद कैसे। जिंदाबाद जिंदाबाद। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमखार इतने हैं तो ताकतवर कितने हैं। तवज्जो। सोच मोहम्मद कैसे हैं, सोच मोहम्मद कैसे हैं। दीन के दुश्मनों का तो मजमा, दीद के काबिल था मंजर। तवज्जो। के दीन के दुश्मन का था मजमा, दीद के काबिल था मंजर। कुश्ती मुझसे लड़े मोहम्मद, बोला रुकाना हुर्रा का। दीन के दुश्मन का था मजमा, दीद के काबिल था मंजर। कुश्ती मुझसे लड़े मोहम्मद, बोला रुकाना हुर्रा कर। कुश्ती में मैं हार गया, फौरन ईमान आ रहा।
لہجہ کبر میں ڈوبا یہ لہجہ کبر میں ڈوبا یہ لہجہ سرور عالم نے جو سنائے سرور عالم نے جو سنائے اس کو زمین پر پھر دے پتخا سوچ محمد زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے ایک اور خوبصورت بن سن لیں کہ ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا توجہ ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا بولا یہودی تان کے خنجر تجھ کو کون بچائے گا ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا بولا یہودی تان کے خنجر تجھ کو کون بچائے گا بولے محبوب غفار جو ہے سب کا پالنا بولے محبوب غفار جو ہے سب کا پالنا گر پڑ سنتے ہی تلوار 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 دیکھ کے ان کی شہر نرالی دیکھ کے ان کی شہر نرالی بولا یہودی پڑھا دو کلمہ سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے بہت بہت شکریہ آپ کی خوبصورت سباتوں کا میرے بھائی ایک پرچی دے کر گئے فرمائش ہے توجہ رکھیے دو بار سن لیجئے گا کہ کربلا دیکھوں کہ میں بس روکوں فا دیکھوں کربلا دیکھوں کہ میں بس روکوں فا دیکھوں چین کب آئے گا جب تک نہ مدینہ دیکھوں چین کب آئے گا جب تک نہ مدینہ دیکھوں کہ پیاس آنکھوں کی بجھے گم بد خزرہ دیکھو پیاس آنکھوں کی بجھے گم بد خزرہ دیکھو سینہ ٹھنڈا ہو میرا روزہ دیکھو سینہ ٹھنڈا ہو میرا روزہ دیکھو چین کب آئے گا جب تک نہ مدینہ دیکھو کہ مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں ایک حشر سا باپا ہے سرکار کی گلی میں کس چیز کی کمی ہے آقا تیری گلی میں دنیا تیری گلی میں عقبہ تیری گلی میں کعبہ تیری گلی میں قبلہ تیری گلی میں کعبہ تیری گلی میں قبلہ تیری گلی میں ملتا نہیں ہے کیا کیا ملتا نہیں ہے کیا کیا آقا تیری گلی میں بلا تیری رفعتوں کو کوئی کیا سمجھ سکے گا بلا تیری رفعتوں کو کوئی کیا سمجھ سکے گا لگتا ہے قدسیوں کا لگتا ہے قدسیوں کا پنجرا تیری گلی میں جسے دیکھنی ہو جنت وہ
دیکھ آئے باغے بہشت کا ہے باغے بہشت کا ہے جلوہ تیری گلی میں میرے مولا میری آنکھوں میں بصیرت دے دے تاکہ اس بار میں سرکار کا جلوہ دیکھو تاکہ اس بار میں سرکار کا جلوہ دیکھو. ایک بند لاسٹ اس کے بعد ذرا ایک اور خوبصورت بند سن لیجیے گا کہ چین کب آئے گا جب تک نہ مدینہ دیکھو. ہوتا کیا ہے کہ لوگ سارے تو تیرے شیر کے دیوانے ہیں لوگ سارے تو تیرے شیر کے دیوانے. الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے مگر آقا کے در پہ زندگی کی شان ہو جائے. انہوں نے عشق ہو دل میں میرے کچھ اس طرح پیدا نبی کی چاہنے والوں میں میرا نام ہو جائے. الہی چاہے سارا گھر میرا نیلام ہو جائے مگر آقا کے در پہ زندگی کی شام ہو جائے. جنون عشق ہو دل میں میرے کچھ اس طرح پیدا نبی کے چاہنے والوں میں میرا نام ہو جائے. نہ جستجو دولت نہ شوق دل حسینہ نہ جستجو دولت نہ شوق دل حسینہ بس فکر ہے یہ مجھ کو بس فکر ہے یہ مجھ کو کب دیکھوں میں مدینہ. نہ مال و دولت تیرا نہ سونے کا خزینہ نہ مال و دولت تیرا نہ سونے کا خزینہ. ایک بوند مجھ کو دے دے ایک بوند مجھ کو دے دے بس آقا کا پسینہ. نہ ٹھنڈا پانی دے تو نہ دے تو جاموں میں نامن میں تو لکھ دے. ذرا وقت بہت ہو رہا جناب پڑھ رہے ہیں ایسا لگ رہا سننے چل جی جی بہت اچھا پڑھ ذرا شجر میں ذرا میں آپ کو وہ کلام سناتا ہوں لیکن اس سے پہلے تو ایک ایسا کلام جو نعت اور حمد دونوں کا سنگم ہے. توجہ رکھیے گا ٹھیک ہے نا. پھر ہم آپ کو وہ کلام سناتے جو آپ کی فرمائش ہے. توجہ. جنریٹر کی وجہ سے ان کو وولیوم وولٹیج پورے نہیں جنریٹر اللہ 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 قبولیت کا وقت چل رہا ہے تو کیوں نہ ہو اس اللہ کا ذکر ہم سب لوگ مل کر کریں تاکہ اللہ کی رحمت جی ٹھیک ہے نا ہم پر نازل ہو. میری درخواست چھوٹی سی یہ ہے کہ آپ حضرات بھی میرے ساتھ پڑھیں کہ اللہ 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 کہ چاند تاروں کی شان جمالی میں تو چاند تاروں کی شان جمالی میں تو سبز پت
پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو چاند تاروں کی شان جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ ہو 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 ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہ دید کس کو میسر تیری ذات کی دید کس کو میسر تیری ذات کی دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی پیچھے پردے کے کی جب کبھی بات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی پیچھے پردے کے کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی روبرو گفتگو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو سبحان اللہ سبحان اللہ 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 ایک اور بند سن لیں جب آپ نے بہت پیارا بنتا دوست اور محمد سے اللہ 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے ہم اگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے ہم اگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے ہم اگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ اس کا محبوب تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو شکریہ بہت خوبصورت سمتوں کا ماشاءاللہ رات کے حصے میں آپ مجھے برداشت کر رہے یقیناً یہ آپ کا میرے اوپر احسان ہو رہا ہے فرمائش یا اللہ یا رحمان کی چند اشعار میں پیش کرتا ہوں سماعت فرما لیں کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم کہ الف والا نام تیرا الف والا نام تیرا کن فیکون ہے کام تیرا الف والا
नाम तेरा, कुन फयकून है काम तेरा, कुन फयकून है काम तेरा। जिक्र है सुबह शाम तेरा, जिक्र है सुबह शाम तेरा, ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम। ज़ात है तेरी लामहदूद, ज़ात है तेरी लामहदूद, हर शय में है तू मौजूद। ज़ात है तेरी लामहदूद, हर शय में है तू मौजूद। एक तो ही सबका महबूद, एक तो ही सबका महबूद, ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम। शम्स कमर तस्बीह करे, शम्स कमर तस्बीह करे, और शजर सजदे में रहे, और शजर सजदे में रहे। जिक्र चरिंद परिंद करे, जिक्र चरिंद परिंद करे, ला इलाहा इल्लल्लाह। नूर मोहम्मद जब चमका, नूर मोहम्मद जब चमका, नूर मोहम्मद जब चमका, सल्ले अला का शोर हुआ। नूर मोहम्मद जब चमका, सल्ले अला का शोर हुआ, सल्ले अला का शोर हुआ। जल्ला जल्ला कहने लगा, जल्ला जल्ला कहने लगा, जल्ला जल्ला कहने लगा, क्या ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम या अल्लाह या रहमान या करीम या रहीम। सांसों की तकरार में अल्लाह, रूह के नाजुक तार में अल्लाह, फूलों की महकार में अल्लाह, चिड़ियों की चहकार में अल्लाह, गुलशन में गुलजार में अल्लाह, चमन में लाला जार में अल्लाह, दरियाओं की धार में अल्लाह, सहरा में कोहसार में अल्लाह, चोटी पर और गार में अल्लाह, मस्जिद में मीनार में अल्लाह, मोमिन की तलवार में अल्लाह, गाजी के ललकार में अल्लाह, गाजी के ललकार में अल्लाह, मक्तल में और दार में अल्लाह, कुटिया में दरबार में अल्लाह, पत्तों में अशजार में अल्लाह, रूहों के इकरार में अल्लाह, वहशी के इनकार में अल्लाह, खालिद की ललकार में अल्लाह, अय्यूबी अलगार में अल्लाह, अय्यूबी अलगार में अल्लाह, अपनों में अगयार में अल्लाह, बाहर अल्लाह घर में अल्लाह, दिल में अल्लाह दर में अल्लाह, नगर में अल्लाह डगर में अल्लाह, सुभान अल्लाह में अल्लाह, हजर में अल्लाह, सफर में अल्लाह, हजर में अल्लाह, तारों में और कमर में अल्लाह, तारों में और कमर में अल्लाह, सिद्दीक़ और उमर में अल्लाह, सिद्दीक़ और उमर में अल्लाह, उस्मान और हैदर में अल्लाह, उस्मान और हैदर में अल्लाह, हसन और हुसैन में अल्लाह, हसन और हुसैन में अल्लाह, खब्बाब और खुबैब में अल्लाह, अम्मार और सुहैब में अल्लाह, आमिर और यासिर में अल्लाह, कुरआन की तफसीर में अल्लाह, हैदर की शमशीर में अल्लाह, देवबंद की तनवीर में अल्लाह, महमूद और शब्बीर में अल्लाह, कासिम की तहजीर में अल्लाह, तय्यब की तकरीर में अल्लाह, अशरफ की तहरीर में अल्लाह, गंगोही तदबीर में अल्लाह, याकूबी ताबीर में अल्लाह, मक्की की तज़कीर में अल्लाह, मदनी की तफ़कीर में अल्लाह, आमिना की तकदीर में अल्लाह, आयशा की ततहीर में अल्लाह, आयशा की ततहीर में अल्लाह, आमिना की तकदीर में अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। सूरज चाँद सितारों को, सूरज चाँद सितारों को और
اور دھرتی کے نظاروں کو وہی سجانے والا ہے، وہی سجانے والا ہے، لا الہ الا اللہ۔ جو ہم سب کا مولا ہے، جو ہم سب کا مولا ہے، جو ہم سب کا داتا ہے، جو ہم سب کا داتا ہے، وہ ہم سب کا اللہ ہے، وہ ہم سب کا اللہ ہے، لا الہ الا اللہ۔ یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم، مولا ہم کو کر لے قبول، مولا سب کو کر لے قبول، ہم کو عطا ہو عشق رسول، سب کو عطا ہو عشق رسول، ہم پر ہو رحمت کا نزول، سب پر ہو رحمت کا نزول، لا الہ الا اللہ۔ یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم۔ اور پھر کیا کیا کارنامے انجام دیے، مختصر انداز میں چند اشعار بات بولیں کہ مظلوم بیچاری یک جہتی پر فرقہ پرست جب ٹوٹ پڑے۔ توجہ، 100 سالہ تاریخ آپ کی نگاہوں میں ہے کہ مظلوم بیچاری یک جہتی پر فرقہ پرست جب ٹوٹ پڑے، جب بھارت کی اس دھرتی پر، جب بھارت کی اس دھرتی پر انگریز کے فتنے پھوٹ پڑے، جب بھارت کی اس دھرتی پر انگریز کے فتنے پھوٹ پڑے، تب افرنگوں کی شرارت پر دیوبند کے اکابر کود پڑے، سر جوڑ کے بیٹھے آپس میں آزادی کی بنیاد رکھے، حریت کے سالاروں نے جمہوریت کی بنیاد رکھے۔ 100 سال کے بعد اب دیکھو تو 100 سال کے بعد اب دیکھو تو 100 سال کے بعد اب دیکھو تو ملت کی وہی غمخوار جمعیت چھا گئی، جمعیت چھا گئی، جمعیت چھا گئی، جمعیت چھا گئی۔ پس منظر کیا ہے؟ توجہ، بہت خوب مفتی صاحب کہ یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی، یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی، یہ سوچ نہیں غداروں کی، یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی، یہ سوچ نہیں غداروں کی، بے داغ جماعت ہے لوگوں، بے داغ جماعت ہے لوگوں، انصاف کے چوکی داروں کی، یہ فکر نہیں ایجنٹوں کی، یہ سوچ نہیں غداروں کی، بے داغ جماعت ہے لوگوں، انصاف کے چوکی داروں کی، محمود حسن کے پیاروں کی، مدنی کے جان نثاروں کی، محمود حسن کے پیاروں کی، مدنی کے جان نثاروں کی، سندھی کے چاند ستاروں کی، آزاد کے ہے دلداروں کی، سندھی کے چاند ستاروں کے، آزاد کے ہے دلداروں کے، ایکتا کے علم برداروں کی، ایکتا کے علم برداروں کی، دھرتی پہ برسریام قیادت آ گئی۔ نعرہ تکبیر، جمعیت علماء ہند، حافظ ندیم صدیقی صاحب، ماشاءاللہ۔ جمعیت چھا گئی، جمعیت چھا گئی۔ اس کے گیانوں کا جذبہ دیکھیے گا جی ارشاد۔ کہ ہے جوش عمل پروانوں میں، ہے جوش عمل پروانوں میں، ہے جوش عمل پروانوں میں، آتے ہیں نظر میدانوں میں، ہے جوش عمل پروانوں میں، آتے ہیں نظر میدانوں میں، جو روک سکے اس لشکر کو، جو روک سکے اس لشکر کو، ہمت ہی نہیں طوفانوں میں، ہے جوش عمل پروانوں میں، آتے ہیں نظر میدانوں میں، جو روک سکے اس
लश्कर को हिम्मत ही नहीं तूफानों में, कि झुकने वाला कोई भी नहीं, बिकने वाला कोई भी नहीं, झुकने वाला कोई भी नहीं, मदरी के मस्त जवानों में बिकने वाला कोई भी नहीं, मदरी के मस्त जवानों में हक पर मर मिटने का जज्बा बेदार है इन मस्तानों में, हक पर मर मिटने का जज्बा बेदार है इन मस्तानों में। इस मौसम फिरका परस्ती में, इस मौसम फिरका परस्ती में एक बाकी लंबरदार जमात आ गई, जमीयत छा गई, जमीयत छा गई, जमीयत छा गई। आखिरी बंद हमारा महबूब कायद, जिसके साए तले हम और आप चल रहे हैं और जिसके पीछे पीछे हमारा और आपका जिंदगी का यह सफर तय हो रहा है। तवज्जो रखिएगा। जी इरशाद। कि चर्चा है हर सुआम मेरा, चर्चा है हर सुआम मेरा, चर्चा है हर सुआम मेरा, हाफिज नदीम है नाम मेरा, चर्चा है हर सुआम मेरा, हाफिज नदीम है नाम मेरा, चर्चा है हर सुआम मेरा, हाफिज नदीम है नाम मेरा। इंसाफ हो कायम धरती पर, इंसाफ हो कायम धरती पर, मंशूर मेरा पैगाम मेरा, चर्चा है हर सुआम मेरा, हाफिज नदीम है नाम मेरा। इंसाफ हो कायम धरती पर, मंशूर मेरा पैगाम मेरा। इंसाफ की चौकीदारी है पहचान मेरी और काम मेरा, इंसाफ की चौकीदारी है पहचान मेरी और काम मेरा। हर कौलो अमल है मेरा अटल, अनमिट है हर पैगाम मेरा, हर कौलो अमल है मेरा अटल, अनमिट है हर पैगाम मेरा। चाहे हर सुआम मेरा, हाफिज नदीम है नाम मेरा। इंसाफ हो कायम धरती पर, इंसाफ हो कायम धरती पर, मंशूर मेरा पैगाम मेरा। इंसाफ हो कायम, इंसाफ की चौकीदारी है पहचान मेरी और काम मेरा, इंसाफ की चौकीदारी है पहचान मेरी और काम मेरा। हर कौल अमल है मेरा अटल, अनमिट है हर पैगाम मेरा। किरदार खुशी बेसुध है, किरदार खुशी बेसुध है, दुनिया में मेरी बेलौस क़ियादत आ गई, जमीयत छा गई, जमीयत छा गई, जमीयत छा गई। जज़ाकल्लाहु खैरा।